دعائے صحت کی التماس میں پروردگار کے حق سید سجاد ارشاد بیگم قلب عباس طارق علی طاہر عباس اور نصحت زہرا کو شفائے کاملہ اور عاجلہ مرحمت فرمائے بر محمد و آل محمد صلوات ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على حبيبه ونجيبه وخيرته في خلقه حافظ سره ومبلغ رسالاته بشير رحمته ونذير نقمته سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين الأنجبين الهداة المهديين المعصومين المكرمين المظلومين ونصلي ونسلم على أئمة المسلمين وهداة المؤمنين وحماة المستضعفين بهم نتولى ومن أعدائهم نتبرأ إلى الله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى عز اسمه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا صلوات عزاداران مظلوم کربلا، سب سے پہلے تو میں آپ سب کی خدمت میں معذرت خواہ ہوں کہ مجھے یہاں پہنچنے میں کچھ تاخیر ہو گئی، اور اس کا سبب یہ ہے کہ مستقل ایک سلسلہ مجالس ہے اور راستے کی کچھ دشواریوں کے سبب آپ کے سامنے حاضر ہونے میں کچھ معذرت کے ساتھ تاخیر ہو گئی۔ پروردگار متعال قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ، دیکھو ہم نے سیدھا راستہ دکھلا دیا ہے، اما شاکرا و اما کفورا، شکر گزار بندے بننا ہے یا کفران نعمت کرنے والا بننا ہے، یہ تمہاری اپنی مرضی ہے۔ ہمارا کام صرف اتنا تھا کہ ہم تمہیں سیدھا راستہ دکھلائیں اور بتائیں کہ دیکھو یہ سیدھا راستہ ہے، یہ صراط مستقیم ہے، یہ خدا تک جاتا ہے۔ اب اس راستے پر چل کے خدا تک پہنچنا ہے یا اس راستے سے پلٹ کر شیطان کے راستے پر چلے جانا ہے، یہ تمہاری اپنی مرضی ہے۔ صراط مستقیم پروردگار متعال نے ایک راستہ قرار دیا صراط مستقیم کے نام سے، اور اس راستے کی کیفیت یہ ہے کہ وہ راستہ پروردگار متعال تک پہنچاتا ہے۔ لیکن مشکل کیا ہے؟ مشکل یہ ہے کہ جب خلق کیا گیا آدم کو اور پروردگار متعال نے یہ آواز لگائی کہ وَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُّوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، دیکھو جب میں آدم کو بنا لوں اور اس میں روح پھونک دوں تم سب کے سب سجدے میں گر جانا، تم سب کے سب اس کے سامنے سجدے میں گر جانا۔ شیطان کہنے لگا
परवरदिगार कहते हैं फसजदल मलाइका कुल्लुहुम अजमऊन, सब के सब सजदे में गिर गए इल्ला इब्लीस, इब्लीस नहीं गिरा। अस्तकबरा, तकब्बुर किया। वकाना मिनल काफिरीन, काफिरीन में से हो गया। मैं बहुत जल्दी जल्दी आयतें पढ़ रहा हूँ, आखिरी आयत तक आपको पहुंचाना चाहता हूँ कि जहां पर मैंने रुकना है। वकाना मिनल काफिरीन, काफिरीन में से हो गया। परवरदिगार मुतआल ने पलट कर सवाल किया, या इब्लीस मा मनाका अन तस्जुदा लिमा खलक़तु बियदी, उसको सजदा करने से क्यों इनकार किया जिसे मैंने अपने हाथों से बनाया था। बनाया मैंने अपने हाथों से, क्यों इनकार किया। कहने लगा अना खैरुम मिन्हु, मैं इससे बेहतर हूँ। खलक़तनी मिन नार, तूने मुझे आग से बनाया है। खलक़तहु मिन तीन, इसे मिट्टी से बनाया है। मैं इससे बेहतर हूँ, क्यों, क्योंकि आग मिट्टी से बेहतर हुआ करती है। परवरदिगार ने कहा फख़रुज मिन्हा इन्नका रजीम, निकल जा यहाँ से, दफा हो जा, मेरी बारगाह से चला जा, तू धुतकारा हुआ है। और जब ये कहा तो शैतान ने कहा फंजुरनी इला यौम यबअसून, परवरदिगार तू मुझे उस दिन तक की मोहलत दे दे जिस दिन तू लोगों को कब्रों से उठाएगा। जिस दिन तू लोगों को कब्रों से उठाएगा उस दिन तक की मोहलत दे दे। परवरदिगार ने कहा इन्नका मिनल मुनज़रीन, जा तुझे मोहलत दे दी। अब उसके बाद क्या कहने लगा, इस जुमले तक आपको मैं पहुंचाना चाहता था। अगर आखिर तक सब मेरे साथ हैं तो ये जुमला पेश करना चाहता हूँ। शैतान ने पलट कर क्या कहा, इज्जत का, परवरदिगार मैं तेरी इज्जत की कसम खा करके कहता हूँ लअग़वियन्नहुम अजमईन, इन सबके सबको अग़वा करूंगा। और कुरान एक और मुकाम पर इसी वाक़े को बयान करते हुए ये कहता है कि शैतान ने कहा लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम, परवरदिगार तेरे सीधे रास्ते के किनारे पर बैठकर इनको अग़वा करूंगा, इनको बहकाऊंगा। परवरदिगार मोहलत दे दे। और परवरदिगार ने भी बगैर चू चिरा के मोहलत दे दी। क्यों परवरदिगार ने बगैर चू चिरा के मोहलत दे दी, वजह क्या थी। वजह ये थी कि परवरदिगार उसे ये समझाना चाह रहा था, देख सिरात मुस्तकीम के किनारे पर तू अकेला नहीं है, बल्कि मैंने सिरात मुस्तकीम के किनारे पर अपने नुमाइंदों को भी बिठा कर रखा है। जहां तू इन्हें बहकाने की कोशिश करेगा वहां ये इन्हें हिदायत की तरफ लाने की कोशिश करेंगे। या लअग़वियन्नहुम अजमईन, सबके सबको बहकाऊंगा। लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम, तेरे सीधे रास्ते के किनारे पर बैठकर। परवरदिगार ने कहा जा जा, जो कर सकता है कर ले, तू वहाँ अकेला नहीं है, मैंने वहाँ अपने भेजे हुओं को बिठाए रखा है। लोग मेरे बहकावे में नहीं आ सकते। मैंने वहाँ अली को बिठाया है, फातिमा को बिठाया है, हसन और हुसैन को बिठाया है। जहाँ तू लोगों को मुझसे बहकाने की कोशिश करेगा वही ये लोगों को मेरी तरफ बुलाएंगे। इन्ना हदैनाहु सबील, हमने रास्ता दिखा दिया है। इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, चाहो तो अली के साथ होकर शुक्र गुजार बंदे बन जाओ, चाहो तो शैतान के साथ मिलकर कुफ्र करने वाले बन जाओ। इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, तुम्हारी अपनी मर्जी है, तुम्हें इख्तियार लेकर के भेजा है। परवरदिगार कैसे मुझे पता चले कि कौन मुझे तेरी तरफ बुला रहा है और कौन मुझे तेरे रास्ते से भटकाने की कोशिश कर रहा है, कैसे पता चले, कौन बताएगा। परवरदिगार ने कहा कि एक सूरा है कुरान में जिसका नाम है सूरा अल-हम्द, 10 दफा पढ़ते हो दिन में परवरदिगार के सामने खड़े होकर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। परवरदिगार तू मुझे सीधे रास्ते की हिदायत दे दे, परवरदिगार तू मुझे सीधा रास्ता दिखला दे। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, तू मुझे सीधा रास्ता दिखा दे। कैसे पता चलेगा कि सीधा रास्ता कौन सा है, कौन बताएगा कि सीधा रास्ता कौन सा है। मिसाल के तौर पर मैंने अपने घर से सफर करके आना था यहाँ तक मजलिस पढ़ने के लिए। अब मुझे रास्ता बताने के बहुत से तरीके हो सकते हैं। एक तरीका तो यह है कि आप मुझे बता दें कि मौलाना फल इस तरह से तशरीफ लाइए, शारे फैसल से आएंगे, मुड़ जाइए उल्टे हाथ के ऊपर, उसके बाद फला हाथ पर मुड़ जाइए, फिर फला हाथ पर मुड़ जाइए, आप यहाँ तक पहुंच जाएंगे। एक ये तरीका है।
एक तरीका यह है कि आप कोई निशानी बता दें, देखिए मौलाना जब हम आ रहे होंगे फला बोर्ड आएगा, फला सोसाइटी आएगी, फला चीज लिखी हुई होगी, ये निशानी है, ये दुकान है वहां पर, वहां से आपने यूं आना है, फला दुकान से आपने यूं आना है, या मुझे दाएं और बाएं हाथ करके रास्ता बताइए, या मुझे किसी निशानी के जरिए रास्ता बताइए। लेकिन इन सब तरीकों में मेरे गुम होने के चांसेस ज्यादा है, इम्कानात ज्यादा है कि मैं गुम हो जाऊंगा। क्यों? क्योंकि मुझे नहीं मालूम, रास्ते की पेचीदगियों का इल्म नहीं है, रास्ता कितना पेचीदा है। सबसे बेहतरीन तरीका क्या है? सबसे बेहतरीन तरीका क्या है? आप मुझे कहें कि मौलाना आप कहाँ तशरीफ फरमा है, मैं आपसे कहूँ कि मैं यहाँ मजलिस पढ़ रहा हूँ, बस हम आपके लिए एक बंदा भेज रहे हैं, वो आपको वहाँ से लेकर के चलेगा और यहाँ तक लेकर के आएगा। जब वो बंदा मेरे साथ होगा तो अब मुझे फिक्र करने की जरूरत नहीं है कि दाएं हाथ पर मुड़ना है या बाएं हाथ पर मुड़ना है। अब मुझे फिक्र करने की जरूरत नहीं है कि फला दुकान से मुड़ना है या फला गोदाम से मुड़ना है, मुझे फिक्र नहीं है। मैं बस उसके साथ बैठ जाऊंगा, जहाँ जहाँ वो लेकर के जाता चला जाएगा मैं आता चला जाऊंगा। क्यों? क्योंकि आपने उसे अपनी जानिब से नुमाइंदा बनाकर भेजा है मुझे अपने आप तक पहुंचाने के लिए। अगर आप मुझे रास्ता बताएंगे तो मैं घूम कर बैठूंगा, अगर बंदा भेज देंगे तो मुस्तकीम आप तक पहुंच जाऊंगा। बस अजीजों, परवरदिगार कह रहा है इहदिना सिरातल मुस्तकीम, परवरदिगार ने मुझे सीधे रास्ते की हिदायत कर। परवरदिगार ये सीधा रास्ता कौन सा है? घबराने की जरूरत नहीं है। अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, वो कि जिन पर मैंने अपनी नेमतें नाजिल की हैं उन्हें पहचानो और उनके साथ साथ आते चले जाओ। इन्हें मैंने तुम तक भेजा इसलिए है ताकि ये तुम्हें मुझ तक लेकर के आए। अगर सिराते मुस्तकीम का बताया जाए तो अभी आपने आयतें सुनी कुरान की, वो मलऊन बैठा हुआ है और गुमराह करने के लिए। जब मैं अकेला आऊंगा तो मुझे कोई गुमराह करने वाला नहीं है, कोई मुझे रास्ते में नहीं कहेगा नहीं यहाँ नहीं वहाँ मजलिस हो रही है, वहाँ नहीं वहाँ मजलिस हो रही है, नहीं। लेकिन सिराते मुस्तकीम पर तो शैतान बैठा हुआ है और कह रहा है इनको अगवा करूंगा, अगवा। अल्लाह मुझे मोहलत दे दे, मैं तेरे बंदों को अगवा करके दिखाऊंगा। परवरदिगार कह रहा है इन्नका मिनल मुनज़रीन, जा तुझे मोहलत देगी, जो कर सकता है कर ले। परवरदिगार किसके बलबूते पर मोहलत दे रहा है? कहा मैं ऐसे ही इसे मोहलत नहीं दे रहा, ये जितनी अगवा करने की कोशिश कर ले, मैंने अपना नुमाइंदा भेजा है जो इंसानों को मुझ तक लेकर के आएगा। बस अब इंसान ने इतना करना है, इस नुमाइंदे को पहचानना है और इसका दामन पकड़ लेना है। अगर इसके दामन को थाम लिया, लाख शैतान कोशिश करता रहे कि अगवा करे इंसान को, लेकिन ये इंसान को अगवा नहीं होने देंगे। हर मोड़ पर पहुंचने के बाद सिराते मुस्तकीम का रास्ता दिखाएंगे। बस आप यहाँ तक मेरे साथ हैं तो मैं अगली मंजिल पर आपको लेकर चलता हूँ। मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं मौला फरमाते हैं, कहा कि करबला के माजरे में हुआ क्या। अब जरा आपकी दिक्कतें चाहता हूँ, मुकदमा मैं बांध चुका हूँ और अब मैं नतीजे की जानिब बढ़ता चला जा रहा हूँ। वक्त मेरे पास बहुत कम है, जो हमारे मातमी हजरात हैं वो मुंतज़िर हैं, मैं बहुत जल्दी से नतीजे की तरफ बढ़ता चला जा रहा हूँ। करबला के वाक़ये में हुआ क्या। वो लोग कि जो रसूल के परचम के नीचे थे, मेरे साथ सफर कीजिए, कहाँ थे? रसूल के परचम के नीचे थे। कहाँ? बद्र में, कहाँ? ओहद में, कहाँ? खंदक में, कहाँ? खैबर में, कहाँ? मस्जिद में, कहाँ? सफर में, कहाँ? सुल्ह के वक्त, कहाँ? फतह मक्का के वक्त। हर जगह रसूल के परचम के नीचे थे। मेरे साथ है, हर जगह रसूल के परचम के नीचे थे। और रसूल का परचम किसके हाथ में था?
रसूल का परचम किसके हाथ में था? लअउतियन्ना रायतन गदन रजुलन कर्रारन गैर फर्रारन, कल मैं उसे अलम दूंगा कि जो कर्रार होगा, गैर फर्रार होगा, मर्द होगा, अल्लाह और रसूल से मोहब्बत करता होगा, अल्लाह और रसूल उससे मोहब्बत करते होंगे। परचम है अली के हाथों में, ये सब है रसूल के लश्कर में। अली के परचम के नीचे साहिबे परचम अली, ये सब परचम के नीचे जमा है। करबला तक पहुंचते पहुंचते 10 हिजरी से लेकर के 60 हिजरी तक इन 50 सालों में क्या हुआ कि लोग इस परचम से निकलकर शैतान के परचम के नीचे आ गए। मेरे साथ है, सिरात मुस्तकीम पर थे, रसूल के साथ थे, रसूल के पीछे नमाज पढ़ रहे थे, रसूल के साथ सुलह में थे, फतह में थे, जंग में थे, सफर में थे, हजर में थे, रसूल के साथ साथ थे। परचम अली का परचम था, परचम के नीचे खड़े हुए थे, रसूल के साथ साथ थे। सिरात मुस्तकीम पर रसूल इन्हें हाथ पकड़ने की कोशिश कर रहे थे। ये और बात है कि बार बार शैतान की तरफ जाने की कोशिश करते थे, लेकिन जब तक रसूल थे, रसूल उन्हें पकड़ के वापस सिराते मुस्तकीम पर लेकर के आते थे। हुआ क्या रसूल के बाद? क्या हुआ रसूल के बाद कि लोग अल्लाह के रसूल के परचम को छोड़कर शैतान के परचम के नीचे चले गए। और किस तरह से चले गए कि रसूल की मसनद पर फासिक शारिबुल खम्र कातिलुन नफ्सिल मुहतरमा बैठ गया, और किसी को परवाह नहीं थी कि ये मसनद रसूल की मसनद है, इस पर शराबी को नहीं बैठना चाहिए, इस पर फासिक को नहीं बैठना चाहिए। ये मुआशरा इस नहज तक पहुंचा कैसे? ये मुआशरे को हुआ क्या? 10 हिजरी से लेकर 60 हिजरी तक इन 50 वर्षों के मुख्तसर से अरसे में वो कि जो रसूल के परचम के नीचे थे, या वो खुद या उनकी औलादें पहुंच गई कुफ्र के परचम के नीचे। क्यों? इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने बताया कि हुआ क्या। कहा कि शैतान ने क्या काम किया? कि शैतान ने इन्हें ईमान से नहीं रोका। बहुत अजीब मंजिल है अजीजों। मौला इमाम सज्जाद बता रहे हैं कि करबला तक नौबत आई कैसे। सारा मुकद्दमा आपके जहनों में रहे कि जो मैंने आपके सामने बांधा है कि शैतान भी बैठा है, अल्लाह के नुमाइंदे भी बैठे हैं, लेकिन शैतान ने चाल क्या चली? शैतान ने क्या किया कि ये लोग 10 हिजरी से 60 हिजरी तक रसूल अल्लाह के परचम से निकल कर आ गए कुफ्र के परचम के नीचे। और इतना आश्कारा कुफ्र कि शारिबुल खम्र शराब का पीने वाला, फासिक यानी अलल ऐलान गुनाह करने वाला, मुअल्लिनुन बिल फिस्क। मौला हुसैन का जुमला है कि यजीद कौन है? का शारिबुल खम्र है, मुअल्लिनुन बिल फिस्क है, फिस्क ऐलानिया तौर पर फिस्क करता है, कातिलुन नफ्सिल मुहतरमा बेगुनाह लोगों को कत्ल करता। ऐसा शख्स कि जिसका फिस्क आया हो, आश्कार हो, वो रसूल के मिंबर पर आकर बैठ जाए और मुसलमानों को इसकी फिक्र न हो कि ऐसा शख्स रसूल के मिंबर पर, हुसैन के अलावा किसी को फिक्र ही नहीं है कि क्या हो रहा है। हुआ क्या? ये रसूल के बाद 50 साल के अरसे में मुसलमान इस नहज तक कैसे पहुंच गए? कैसे पहुंच गए? इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं कि शैतान ने इनके साथ क्या किया? ईमान के कामों से नहीं रोका। बहुत अजीब है अजीजों, आपकी दिक्कतें चाहता हूं आखिरी मोमिन तक। कुफ्र के, ईमान के कामों से नहीं रोका, यानी क्या? नमाज से नहीं रोका, रोजे से नहीं रोका, हज से नहीं रोका। नमाज पढ़ते रहो, रोजे 30 के बजाय 31 रख लो, हज साल में 1 दफा करने के बजाय मेरी बला से 2 दफा जाकर कर लो। ये जुमले हैं शैतान के, अगर मैं अपने अल्फाज में बयान करूं। जो करना है जाकर के करो, ज़कात दो, खुम्स दो, जो करना है जाकर करो। शैतान को इससे गरज नहीं है। लेकिन मौला फरमाते हैं शैतान ने क्या किया? आप सुनिएगा। अगर आपकी दिक्कतें मेरे साथ है तो मैं पेश करता हूँ मुख्तसर सबक में। शैतान ने किया क्या? शैतान ने ईमान के कामों से मना नहीं किया, लेकिन ईमान और कुफ्र की वादी के दरमियान जो बाउंड्री थी, जो हुदूद थी, उसको मिटा दिया। बहुत अजीब मरहला फिक्र है। ये मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन का कलाम है। कहा क्या किया? ईमान के कामों से नहीं रोका,
कुफ्र की तरफ नहीं बुलाया कि आ जाओ इस कुफ्र की वादी में, नहीं कहा ईमान और कुफ्र की वादी में जो बाउंड्री है, जो हुदूद है, उस हुदूद को मिटाता चला गया। जब हुदूद मिट गई तो क्या हुआ? अब सुनिए, इस मुकाम तक आप मेरे साथ हैं। अब हुदूद मिट गई तो हुआ क्या? जब हुदूद मिट गई ना अजीजों, तो अब इंसान बुलाया नहीं शैतान ने कि आ जाओ कुफ्र की वादी की तरफ, नहीं, सिर्फ वो हुदूद हटा दी दरमियान में से। अब इंसान नमाज पढ़ता पढ़ता कब ईमान की वादी से कुफ्र की वादी में आ गया उसे पता भी नहीं चला। क्यों? क्योंकि हुदूद मिटा दी गई। कब रोजे रखता रखता ईमान की वादी से कुफ्र की वादी में आ गया पता नहीं चला। नमाज पढ़ रहा है, रोजा रख रहा है, हज कर रहा है, ज़कात और खुम्स दे रहा है, लेकिन ईमान की वादी से कुफ्र की वादी में आ गया। दरमियान में जो हुदूद थी वो मिट गई। दो मुल्क, उनके दरमियान हुदूद होती है। ये इस मुल्क की हुदूद है, ये इस मुल्क की हुदूद है, दरमियान में लकीर खींची हुई है। अब अगर ये मुल्क साजिश करना चाहे और इस मुल्क से किसी शख्स को अपने मुल्क में बुलाना चाहे गैर कानूनी तौर पर, तो एक तरीका तो क्या है कि उसे बुलाए, लालच देकर बुलाए, आ जाओ हमारे मुल्क में, ये एक तरीका है। लेकिन दूसरा तरीका क्या है जो शैतान ने किया? मिसाल के जरिए समझने की कोशिश कीजिएगा। क्या किया शैतान ने? कहा उस हुदूद को मिटा दो, अब उसे पता ही नहीं चलेगा कहां तक इस मुल्क की हुदूद है, कहां तक इस मुल्क की हुदूद है, पता ही नहीं चलेगा कहां तक मोमिन पाए जाते हैं, कहां तक फासिक पाए जाते हैं, पता ही नहीं चलेगा कहां ईमान वाले हैं, कहां कुफ्र वाले हैं। उस हुदूद को मिटा दो, ईमान वाला खुद ब खुद कुफ्र की वादी में आ जाएगा। ये काम किया करबला। जो रसूल के परचम के नीचे थे उन्हें पता ही नहीं चला कि कब वो रसूल के परचम से निकलकर आहिस्ता आहिस्ता रसूल के मुकाबले के परचम के नीचे आकर खड़े हो गए। और अब ये जो आए, ये बुतों की पूजा करने वाले नहीं थे, ये नमाज पढ़ने वाले थे, ये रोजा रखने वाले थे, ये हज करने वाले थे, ये कुरान की तिलावत करने वाले थे। हुसैन इब्ने अली ने इस माहौल में कयाम किया और क्या काम अंजाम दिया। एक हुसैन ने इस काम का आगाज किया और सैयद सज्जाद ने और ज़ैनब कुबरा ने इस काम को इख्तिताम तक पहुंचाया। वो क्या कहा कि जब ईमान और कुफ्र की वादी एक दूसरे से मिला दी जाए तो सैयद सज्जाद और ज़ैनब कुबरा जाएंगे कुफ्र के गाह में, कुफ्र के मैदान में, जहां से कुफ्र पनप रहा है वहां जाएंगे। और वहां जाने के बाद जब ईमान और कुफ्र की वादी को मिलाया जा रहा हो तो वो जाकर के दोबारा उस हुदूद को बनाएंगे और बताएंगे हुसैन ईमान वाला है, यजीद कुफ्र वाला है। क्या काम किया शैतान ने? कहा कि ईमान और कुफ्र की दरमियान जो हुदूद थी उसको मिटा दिया। अब सैयदुश्शुहदा ने कहा कि नहीं, अब ईमान और कुफ्र एक दूसरे के साथ मखलूत हो रहा है, मिल रहा है। किसी को नहीं मालूम कि वो ईमान की वादी में खड़ा है या कुफ्र की वादी में खड़ा है। अब जरूरत किस अम्र की है? जरूरत किस अम्र की है कि लकीर खींची जाए ताकि दुनिया के हर मुसलमान अपने आप को चेक कर सके कि वो किस वादी में खड़ा हुआ है। शैतान क्या चाहता था? शैतान के आलयकार क्या चाहते थे? शैतान के आलयकार ये चाहते थे कि मुसलमान को पता ही न चले कि वो ईमान की वादी में है या कुफ्र की वादी में है। सैयदुश्शुहदा ने कहा नहीं, ऐसा नहीं होने दूंगा। अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा? क़यामत के दिन खुदा के सामने खड़ा होकर कहेगा परवरदिगार मुझे पता ही नहीं था कि मैं ईमान की वादी में था या कुफ्र की वादी में था। हुसैन ने कहा नहीं, मैं अल्लाह का नुमाइंदा हूँ, मैं ये नहीं होने दूंगा कि कोई क़यामत के दिन खुदा के सामने खड़े होकर के शिकायत करे। हुसैन ने अपनी कमर को बांधा और मदीना से निकले और मदीना से लेकर करबला तक हुदूद बनाई और करबला से इस परचम को लेकर ज़ैनब चली और करबला से लेकर कूफे तक हुदूद बनाई और कूफे से लेकर शाम तक हुदूद बनाई। मोमिनों को अलग कर दिया, काफिरों को अलग कर दिया।
یہ جو کام سید الشہداء نے کیا ہے، اگر یہ نہ کرتے تو کیا ہوتا؟ سارا کا سارا عالم اسلام نہ چاہتے ہوئے اسے پتہ بھی نہ چلتا، وہ کفر کے چنگل میں چلا جاتا، کفر کی سازشوں کا شکار ہو جاتا، کیونکہ کفر اور ایمان مل چکا تھا، درمیان سے حدود ختم ہو گئی تھی۔ حسین نے، سید سجاد نے اور زینب نے اس حدود کو دوبارہ بنایا کہ ایسا نہیں ہونے دیں گے، یہ مومن ہے، یہ فاسق ہے، یہ ایمان والا ہے، یہ کفر والا ہے۔ اس حدود کو جسے رسول اللہ کے بعد آہستہ آہستہ مٹایا جا رہا تھا، جب وہ 60 ہجری تک بالکل محو ہو گئی تو اب ذمہ داری تھی کہ اس حدود کو دوبارہ بنایا جائے۔ اور سید الشہداء نے، زینب کبریٰ نے، سید سجاد نے اس طرح سے ایمان اور کفر کے درمیان حدود کو بنایا کہ آپ تصور کیجئے، میں جملہ پیش کرنے سے پہلے آپ کو تصور کروانا چاہتا ہوں۔ یزید کیا آج ہمیں معلوم ہے کہ شارب الخمر ہے؟ اس وقت کے لوگوں کو نہیں معلوم تھا، معلوم تھا۔ کیا آج ہمیں معلوم ہے کہ وہ فاسق تھا؟ اس وقت کے لوگوں کو نہیں معلوم تھا، معلوم تھا۔ کہ آج ہمیں معلوم ہے کہ وہ قاتل تھا؟ اس وقت کے لوگوں کو نہیں معلوم تھا، معلوم تھا۔ لیکن اچھا، ایمان میں کیا ہم ان سے آگے ہیں؟ وہ کون تھے؟ اصحاب رسول، تابعین، رسول کے اصحاب کی اولادیں، رسول کے اصحاب، وہ سب تھے ایمان میں ہم سے آگے، رسول اللہ کو دیکھنے والے، رسول اللہ کی زیارت کرنے والے۔ اور یزید بیٹھا ہے لیکن پہچان نہیں پا رہے کہ یزید اس طرف کا ہے یا اس طرف کا ہے۔ رسول کو دیکھا لیکن اس کے باوجود پہچان نہیں پا رہے، کیوں؟ کیونکہ گرد آ گئی ہے آنکھوں کے آگے۔ لیکن سید سجاد نے، زینب کبریٰ نے، امام حسین نے وہ کام کیا کہ صرف اس زمانے کے انسان کی آنکھوں کے آگے سے نہیں، بلکہ قیامت تک آنے والے انسانوں کی آنکھوں کے آگے سے گرد کو اس طرح سے ہٹایا کہ اب کوئی چاہے تب بھی یزید کو اس وادی سے اس وادی میں نہیں لا سکتا۔ نعرہ محمد وآل محمد صلوات، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، محمد وآل محمد صلوات، صلی علی محمد وآل۔ کیا کام کیا حسین نے؟ حسین نہ ہوتے یہ سارا عالم اسلام جا چکا تھا کفر کے میدان میں۔ حسین واپس لے کر کے آئے، دیکھو کہاں کھڑے ہو، ارے ہمیں معلوم ہی نہیں تھا، ہم کفر کے میدان میں آ گئے۔ حسین نے کہا نہیں معلوم تھا تو میں اپنی قربانی دے کر تمہیں معلوم کروا رہا ہوں، یہ کفر کی وادی ہے، یہ ایمان کی وادی ہے۔ بس حسین نے کیا کیا؟ ایک جملے میں اگر میں بیان کروں، جو چیز، جو حقیقت اس زمانے میں اصحاب رسول نہیں دیکھ پا رہے تھے، اس حقیقت کو قیامت تک آنے والے عام مسلمان کو بھی دکھا دیا حسین نے۔ جس حقیقت کو اس وقت کے اصحاب رسول، بڑے بڑے منصبوں پر رہنے والے، ایمان کے درجوں پر فائز، رسول اللہ کے ساتھ جنگ کرنے والے، جس حقیقت کو نہیں دیکھ پا رہے تھے کہ یزید کس پارٹی کا ہے، حسین نے اپنی قربانی کے ذریعے سے قیامت تک ایمان اور کفر کے درمیان اور ایمان اور شرک کے درمیان وہ لکیر کھینچ دی کہ اب کوئی چاہے تب بھی یزید کو اس پارٹی میں نہیں لا سکتا، اور دنیا کا ہر انسان اب اس پارٹی سے فرار کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ ارے جو گالی دینا ہے دے دو، لیکن مجھے یزیدی نہ کہنا۔ یہ کام کس نے کیا؟ یہ کام حسین نے کیا۔ اس زمانے میں یزید گالی نہیں تھی، یزید خلیفۃ المسلمین تھا، جس نے یزید کو خلیفۃ المسلمین سے گالی بنا دیا، یزید کے چہرے پر پڑی ہوئی نقاب کو الٹ دیا، یزید کے چہرے کی حقیقت کو آشکار کر دیا، بتا دیا یہ اس طرف کا ہے۔ مسلمانوں، اگر رسول کا پرچم چاہتے ہو اس طرف آ جاؤ، اس شخصیت کا نام حسین ہے، سجاد ہے اور زینب ہے۔ حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، نعرہ صلوات،
آج جو راہ حسین پر چلنے والے ہیں ان کا کیا کام ہے؟ ان کا کام بھی وہی ہے جو اس زمانے میں حسین نے کیا. کیا کیا حسین نے؟ لکیر کھینچ دی ایمان اور فسق کے درمیان، ایمان اور کفر کے درمیان. یہاں والا وہاں نہ جانے پائے، وہاں والا یہاں نہ آنے پائے. یہ کمال نہیں ہے کہ حسینی اس طرف کے لشکر میں رہے، رسول کے لشکر میں رہے. یہ کمال نہیں ہے. کمال یہ ہے نہ خود وہاں جائے، نہ مسلمانوں کو وہاں جانے دے، اس لکیر کو کھینچے رکھے. نہ خود کفر کے لشکر میں جاؤں گا، نہ کسی مسلمان کے لیے اس لکیر کو مٹنے دوں گا. جب تک میں باقی ہوں یہ لکیر باقی رہے گی جسے حسین نے بنایا ہے. اب سب دنیا والوں کو بتاؤں گا ایمان کس طرف پایا جاتا ہے، کفر کس طرف پایا جاتا ہے. اور اگر کوئی مسلمان اس لکیر کو بھول کر کفر کی طرف چلا جائے تو اسے دوبارہ پکڑ کر ایمان کی طرف لانا حسین ابن علی کے ماننے والے کی ذمہ داری ہے. یہ ذمہ داری ہے حسین ابن علی کے ماننے والے کی. یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس لکیر کو جسے مٹا دیا گیا رسول کے بعد، اور اگر وہ مٹی رہتی تو عالم اسلام اور کفر ایک ہو جاتا، کوئی اسے الگ نہیں کر سکتا تھا. زینب کبریٰ نے، حسین نے، سید سجاد نے سلام اللہ علیہ، انہوں نے اس لکیر کو بنایا اور کہا کہ اب قیامت تک یہ لکیر معیار ہے. اب یہ معیار ہے، یہ لکیر معیار ہے. جو لکیر کے اس طرف ہے وہ رسول کے ساتھ ہے، وہ علی کے ساتھ ہے، وہ حسین کے ساتھ ہے، وہ حق کے ساتھ ہے، وہ خدا کے ساتھ ہے. اور جو لکیر کے اس طرف ہے وہ علی کے دشمنوں کے ساتھ ہے، حسین کے دشمنوں کے ساتھ ہے، شیطان کے ساتھ ہے. یہ معیار جو بنایا ہے، اس معیار کو باقی رکھنا ہماری ذمہ داری ہے. اس معیار کو باقی رکھنے کے لیے زینب کبریٰ نے علم اٹھایا. وہ زینب جو جب کربلا پہنچے تو فوراً حسین کو بلایا. عباس سے کہا کہ حسین کہاں ہے، میرے ماجائے کو بلاؤ. حسین آئے تو کہنے لگی بھیا اس جگہ سے جلدی آگے بڑھو، اس جگہ پر میرا دل گھبرا رہا ہے اور اس جگہ مجھے کسی بیوی کے رونے کی آواز آ رہی ہے. وہ زینب کبریٰ، وہ زینب کبریٰ کہ جس کا دل اتنا گھبرا رہا ہو، لیکن جو پرچم حسین دے کر کے گئے ہیں اس پرچم نے زینب کو اتنا شجاع کر دیا کہ زینب ایک ہی وقت میں حسین کی ذمہ داریاں بھی نبھا رہی ہیں، عباس کی ذمہ داریاں بھی نبھا رہی ہیں، علی اکبر و قاسم کی ذمہ داریاں بھی نبھا رہی ہیں. اتنا مضبوط کر دیا زینب کو کس بات نے؟ اس پیغام نے، اس معیار میں کہ جو حسین دے کر کے گئے تھے. زینب مدینہ سے مکہ اور مکہ سے کوفہ تک اس لکیر کو میں نے بنایا ہے، کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام، اب اس لکیر کو تم نے بنانا ہے. یہ جو ذمہ داری حسین دے کر کے گئے تھے اتنی کٹھن ذمہ داری تھی، لیکن عزیزوں اس ذمہ داری کو زینب نے بخوبی ادا کر دیا. لیکن اس ذمہ داری کی ادائیگی کے لیے زینب کی کمر جھک گئی، بال سفید ہو گئے. جب مدینے واپس پلٹ کر آئی نہ ام البنین پہچان سکی نہ شوہر پہچان سکی. جزاکم ربکم، خدا آپ کو کوئی سوائے خبر حسین فاطمہ زہرا کے بچوں کے لیے اسی طرح آنسو بہاتے رہے، بہاتے رہے، بہاتے رہے. کیونکہ یہ آنسو ہیں جو اس لکیر کو مٹنے نہیں دیتے، جو لکیر حسین نے بنائی تھی اور زینب نے بنائی تھی. کیوں کہا گیا کہ آنسو بہاؤ؟ اس لیے کہ تم آنسو بہاؤ گے وہ لکیر مٹنے نہ پائے گی. جب ہر سال جمع ہو کر کے بتاؤ گے کہ حسین کون تھا اور یزید کون تھا تو دنیا لاکھ کوششیں کر لے اس معیار کو، اس لکیر کو نہیں مٹا سکتی. کس کا ذکر کریں؟ زینب کی مصیبت پڑے، سید سجاد کی مصیبت پڑے. میرے پاس وقت نہیں ہے لیکن میں کیا کروں، مسائل کا بیان آپ رونے کے لیے آئے ہیں، باقی ساری میری باتیں تو آپ کے لیے یقیناً زحمت کا باعث تھی، آپ رونے کے لیے آئے ہیں فرش عزائے حسین پر. جب رسول اس دنیا سے رخصت ہو رہے تھے، ٹھہر کے سنیے گا، اپنا سر فاطمہ کے زانوں پر رکھا ہوا تھا.
ایک شخص آیا بالکل باپ ہوا. فاطمہ نے پوچھا کون ہے؟ کہا کہ میں رسول اللہ سے ملنا چاہتا ہوں. کہا کہ میرا بابا بیمار ہے، بعد میں آ جائے. چلا گیا. کچھ دیر کے بعد واپس آیا. واپس آنے کے بعد پھر بالکل باپ کیا. کہا کون؟ کہا میں رسول سے ملنا چاہتا ہوں. کہا واپس چلا جا، میرا بابا بیمار ہے. تیسری دفعہ آیا، بالکل باپ کیا. کہا کون؟ کہا کہ رسول اللہ سے ملنا چاہتا ہوں. فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو آئے، آنسو چہرہ رسول پر گرے. رسول کشیف عالم میں تھے. رسول نے اپنی آنکھوں کو کھولا. فاطمہ ابھی میں زندہ ہوں، کیوں رو رہی ہو؟ کہ بابا بار بار کوئی سائل آتا ہے، میں اسے بار بار کہتی ہوں کہ آپ کی طبیعت اچھی نہیں ہے، لیکن وہ میری بات نہیں سنتا، بار بار دکل بات کر رہا ہے. کہ فاطمہ آنے دو، اجازت دے دو، یہ کوئی اور نہیں ہے، ملک الموت ہے، مجھے لینے کے لیے آیا ہے. کہیں اجازت لے کر کے نہیں آتا، لیکن فاطمہ یہ آپ کی دروازے کی عظمت ہے کہ یہ اجازت لے کر کے آ رہا ہے. بس ایک جملہ سن لو عزیزوں، میں نے مقدمے کے لیے روایت پڑھی ہے، یہاں پر رکنا نہیں چاہتا لیکن یہاں تک آ گیا ہوں. فاطمہ کی مصیبت کا ایک جملہ سن لو. میں کہوں گا یا رسول اللہ، فاطمہ کے لیے اس دروازے کی عظمت کو بیان نہ کیجیے، ابھی آپ کی آنکھیں بند نہ ہوں گی. پھر جو مسلمان اس دروازے کے ساتھ کریں گے نا، وہ فاطمہ سے دیکھا نہ جائے گا. کہ نہیں بابا میں اجازت نہیں دوں گی، میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی. فاطمہ کے کان میں رسول نے کچھ کہا، فاطمہ کے چہرے پر مسکراہٹ آئی، اجازت دے دی. معلوم ہے کیا کہا؟ کہا رسول اللہ نے فاطمہ کے کانوں میں کہا بیٹی فکر نہ کرو، سب سے پہلے تو مجھ سے آ کر کے ملے گی. منظر آپ نے سن لیا. اب ایک منظر کربلا کا سنو. حسین نکلے خیمے سے اور ایک بچی آ کر کے لپٹ گئی. بابا چچا کو جانے دیا، آپ کو نہیں جانے دوں گی. بابا بھیا کو جانے دیا، آپ کو نہیں جانے دوں گی. حسین نے وہی کیا جو فاطمہ کے ساتھ رسول نے کیا تھا. کان میں ایک بات کہی. کیا بات کہی؟ سکینہ فکر نہ کرو، سب سے پہلے تم مجھ سے آ کر ملاقات کرو گی. کہا بابا اچھا یہ بات ہے تو جاؤ، تمہیں اللہ کے حوالے. سیطول بعدی یا سکینۃ فعلمی من البکاء اذا الحمام دہانی لا تغرقی قلبی بدمعک حسرتی. اے سکینہ، بابا کے جانے کے بعد نا سکینہ بہت طولانی گریہ تجھ پر آنے والا ہے، لیکن سکینہ جب تک باپ زندہ ہے ایسے رو رو کے باپ کے دل کو نہ جلا. سکینہ تیرے آنسوؤں سے تیرے بابا کا دل جل جاتا. جب زلجنا نے اپنی پیشانی کو حسین کے خون سے رنگین کیا اور رنگین کر کے آیا، جب خیمے میں آیا بیبیوں نے زلجنا کو گھیر لیا. عزیزوں رک کر کے جملہ سننا، ایک جملہ مصیبت کے لیے کافی ہے. اگر اس موقع پر آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، جو دل میں دعا ہو وہ کیجیے گا، زمانے کے امام کے ظہور کی دعا کو نہ بھولیے گا. عزیزوں جب آیا پیشانی خون سے تر ہے، خون حسین سے اپنی پیشانی کو تر کر دیا. پہنچا، بیبیوں نے گھیر لیا. کوئی کہتا تھا بتا میرا سہاگ کہاں ہے، کوئی کہتا تھا بتا میرا بابا کہاں ہے، کوئی کہتا تھا بتا حسین کہاں ہے، کوئی کہتا تھا بتا یہ خون کس کا ہے، کوئی کہتا تھا بتا تیری زین کا سوار کہاں ہے. اسی ہنگامے میں ایک بچی آگے بڑھی. سنو گے عزیزوں، رک کر کے سننا. اور جو مومن یہ جملہ سنے، سکینہ کی محبت دیکھو بابا کے ساتھ، سکینہ کی محبت دیکھو بابا کے ساتھ. سکینہ نے آگے بڑھ کر ایک جملہ کہا، اور یہ وہ عجیب جملہ تھا جسے مقتل نگار اور تاریخ کا لکھنے والا لکھنے پر مجبور ہو گیا. کیا جملہ تھا؟ آگے بڑھی، سب کیا کہہ رہے تھے؟ کہاں ہے حسین، کہاں ہے بابا، کہاں ہے سہاگ، کہاں ہے تیری زین کا سوار. سکینہ نے یہ سوال نہیں کیا کہ کہاں ہے، یہ سوال بھی نہیں کیا کہ زندہ ہے یا مار دیا. ایک سوال کیا، یا جواد ابھی، اے میرے بابا کے گھوڑے اتنا بتا دے، حل سقیا ابھی او قتلوہ اجشانا، اتنا بتا دے میرے بابا کو پانی دیا یا پیاسا ہی قتل کر دیا. جب میرا بابا خیمے سے گیا تھا بہت پیاسا تھا، کہہ رہا تھا انی عطشان، میں بہت پیاسا ہوں، میں یہ نہیں پوچھتی زندہ ہے یا مار دیا. بس اتنا بتا دے مارنے سے پہلے پانی دیا یا پیاسا قتل.
जज़ाकुम रब्बुकुम। बस अजीजों ये कारवान चला, और जब ये कारवान चला न जाने कितनी दफा सकीना को तमाचे लगे, कितनी दफा दामन में आग लगी, किसी शकी ने आगे बढ़कर गोशवारे छीने। मैं कहूँगा शकी अली की पोती थी, करीम घराने की थी, तुझे गोशवारे चाहिए थे मांग लेता, ये सकीना तुझे मना न करती। सकीना के गोशवारे इस बेदर्दी के साथ छीने कि सकीना के कानों से खून रस डाला, जख्म पड़ गए इस बच्ची के कानों। जज़ाकुम रब्बुकुम। खुदा आपको कोई गम न दे, आप इसी तरह औलाद फातिमा के गम में आंसू बहाते रहें। बस अजीजों ये कारवान चला, एक मुकाम पर इस कारवान ने पड़ाव डाला। जब इस कारवान ने पड़ाव डाला, ये बच्ची यहीं रह गई। कारवान आगे बढ़ गया। कुछ आगे बढ़ने के बाद सर हुसैन ने आगे बढ़ने से अपने आप को रोक लिया। शिमर ने ताजियाना उठाया, सैयदे सज्जाद के पास आया, क्या जाकर अपने बाबा से पूछो क्यों आगे नहीं बढ़ रहा। सर आकर के सवाल किया, बाबा आप आगे क्यों नहीं बढ़ रहे। कहा है सैयदे सज्जाद, मेरी चहीती सकीना पीछे रह गई है, मैं कैसे आगे बढ़ूं। एक दफा ज़ैनब ने सुना, एक दफा रवाना हुई, जाकर के तलाश करना शुरू किया कहीं किस मुकाम पर सकीना रह गई है। बार बार यही तो कहती होगी, बाबा अली मदद करो, आओ इस सहरा में तेरी पोती गुम हो गई है, आओ ज़ैनब की मदद करो। बस ढूंढते ढूंढते एक मुकाम तक पहुंची। क्या देखा, एक दरख्त की छांव में बीबी बैठी है, बीबी की गोद में सकीना सो रही है। आगे बढ़ करके कहा, बीबी तेरा शुक्रिया, अब तक किसी ने इस बच्ची से मोहब्बत नहीं की थी। जो आया उसने तमाचे लगाए थे, जो आया उसने गोशवारे छीने थे, जो आया उसने दामन से आग लगाई थी। अरे बीबी तेरा शुक्रिया, तूने इस बच्ची से मोहब्बत की। मैं तुझे कुछ दे नहीं सकती, लेकिन वादा करती हूँ कयामत के दिन अपनी माँ फातिमा ज़हरा से तेरी शफाअत करवाऊंगी। लेकिन ए बीबी ये बता, ये बच्ची हर जगह नहीं सोती, इसे अपने बाबा के सीने पे सोने की आदत है, ये तेरी गोद में सो कैसे गई। बस एक ही सांस में ज़ैनब सब कुछ कहती जा रही है। बस वो बीबी मुखातब हुई, अरे रुको ज़ैनब रुको, मैं कोई और नहीं हूँ, मैं तुम्हारी माँ फातिमा ज़हरा, और ये कैसे कि मेरी गोद में सो जाए, इसे मेरी गोद से अपने बाबा की खुशबू आ रही है। जिंदान शाम में बाबा को याद कर रही है बच्ची। एक दफा ख्वाब में बाबा को देखा, गिरिये में इजाफा हुआ, यजीद के दरबार तक आवाज पहुंची, क्या चाहती है बच्ची। कहा बाबा को चाहती है, भेज दो इसके लिए इसके बाबा का सर। बाबा का सर भिजवाया गया, तख्त में बाबा का सर अजीजों आया। कहा मुझे खाना नहीं चाहिए, कहा नहीं खाना नहीं है, तुम्हारे बाबा का सर है। रूमाल को हटाया गया। अजीजों आप सब औलाद वाले हैं, आप सबके घर में भी बेटी हैं। एक जुमला आपकी खिदमत में अर्ज करूं, बेटी बाप से बहुत मोहब्बत करती है, बेटी बाप से बहुत मोहब्बत करती है। बेटी बाप का दुख नहीं देख सकती, बेटी बाप का दर्द नहीं देख सकती। बेटी और बाप की मोहब्बत और ताल्लुक को बयान नहीं किया जा सकता, लेकिन अगर बेटी के साथ कुछ बुरा हुआ हो दिन भर और रात को बाप पलट करके घर आए तो बेटी इंतजार नहीं करती, दौड़ के दरवाजे पे जाती है और एक ही सांस में बताती है, बाबा दिन में मेरे साथ क्या हुआ, बाबा मुझे अम्मा ने यूं कहा, बाबा मुझे भाई ने यूं कहा, भाई बाबा मुझे बहन ने यूं कहा। एक ही सांस में बता देती है। छोटी बच्ची होती है ना, उसे एहसास नहीं होता बाबा थका हुआ आया है, बाबा को आने दे, नहीं दौड़ करके जाएगी और बाबा को सब बता देगी एक ही सांस में। और बाप भी इतनी मोहब्बत करता है बेटी से कि बेटी को गले से लगाता है। बेटी की बात बाप को बुरी नहीं लगती। दुनिया की बेटियां अपने मसाइब अपने बाबा को सुनाती है, लेकिन ये अजीब बेटी है, जब सामने सर आया अपनी मुसीबत नहीं सुनाई कि बाबा मेरे गोशवारे छिले, बाबा मुझे तमाचे लगे, बाबा मेरा दामन जला, बाबा मैं ऊंट से गिरी, अपने मसाइब नहीं सुनाए, बल्कि आगे बढ़कर कहने लगी, बाबा या अबदा मंजलदी कटावरी गए, बाबा ये किसने तेरी शहर के गर्दन को काटा, बाबा ये तेरे चेहरे पर खाक कैसी है, बाबा ये तेरे दाढ़ी में खून कैसे
کہتا ہے منزلذی ایتمنی علی صغر سنی، کس نے مجھے کم عمری میں یتیم کر دیا بابا. بس کہتے کہتے عزیزوں ایک دفعہ سکینہ خاموش ہو گئی، ایک دفعہ سکینہ خاموش ہو گئی. سید سجاد آگے بڑھے، سکینہ کا بازو پکڑا، انا للہ و انا الیہ راجعون. ارے حسین کو رونے والی چلی گئی. عزیزوں جہاں سے میں نے آغاز کیا تھا مسائل کا وہیں پر لے کر کے چلوں آپ کو. جب امیر المومنین نے زہرائے مرضیہ کو دفنایا نا تو اس کے بعد رسول سے مخاطب ہو کر کے کہا لقد استرجعت الودیعہ، آج امانت واپس پلٹا دی گئی. اور اس کے بعد رسول سے کہا یا رسول اللہ یہ فاطمہ آپ کو بتائے گی کہ امت نے ہمارے ساتھ کیا سلوک کیا ہے. اور اس کے بعد معلوم ہے کیا کہا یا رسول اللہ فاحف بہا السوال، یا رسول اللہ آپ اس سے ذرا پوچھئے گا، یہ بتاتی نہیں ہے، آپ ذرا زور دے کر پوچھئے گا کہ امت نے کیا کیا ہے. بس عزیزوں شام کے زندان میں زین العابدین نے قبر بنائی اور یہی کہا لقد استرجعت الودیعہ. ارے یہی کہا ہوگا بابا تیری امانت تیری طرف پلٹ گئی، بابا یہ سکینہ تجھے بتائے گی کہ امت نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے. اور پھر یہ بھی کہا ہوگا بابا ذرا زور دے کر سکینہ سے پوچھنا، یہ اپنی مصیبت بتاتی نہیں ہے، اس کا دامن جلا اس نے مجھے نہیں بتایا، اس کے تماچے لگے اس نے مجھے نہیں بتایا، اس کے گوشوارے چنے اس نے مجھے نہیں بتایا. بابا ذرا زور دے کر کے پوچھنا کہ امت نے کیا کیا ہے. ایک دفعہ قبر کو بند کیا، کاروان روانہ ہونا چاہتا ہے، کہا رباب کہاں ہے، کہا تلاش کیا جائے. تلاش کیا اپنی بچی کے قبر پہ. ارے بچی تجھے اندھیرے سے ڈر لگتا تھا، تجھے تنہائی سے ڈر لگتا تھا، کہا چلو بیوی چلو، کہا شام کی عورتوں ایک وعدہ کرو، روز قبر سکینہ پر آیا کرو گی، ایک چراغ جلایا کرو گی. میری بچی کو اندھیرے سے بہت ڈر لگتا. الا ولعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. رضا برضائك وتسليما لأمرك لا معبود سواك یا غیاث المستغیثین. بار الہ ناسوں کو قبول فرما، اس فرش ازا کو ہمارے کردار میں تبدیلی کا باعث قرار دے، اس فرش ازا کو زمانے کے امام کے آنے کا سبب قرار دے، زمانے کی حجت کے ظہور میں تعجیل فرما. ماتم حسین. یہ پیشوائی نو خانی کے لیے انجمن مالک اشتر سے التماس ہے کہ وہ آئے اور نو خانی جانے یار انہوں نے